असलामुअलैकुम, मैं आपका होस्ट बाबर शेर कांजू। अज तुहाडी खिदमत दे विच इन्हां पिंडां दीयां तारीखां मुतलक लैके एक स्टोरी हाज़र हो रहा। पिंड एक बुरजदारा पिंड के हवाले नाल उस पिंड की मैं स्टोरी बनाना मुनासिब समझना कि साडे ज़िले की सियासत उन्हां दे महवर घूमती है तो कि वह पिंड कैं आबाद किया, कदों होया, किन्ना पिंड का रकबा है, तो की पिंड सहूलियात ने ते और उस पिंड नूं किस तरह बुरजदार पिंड नूं चार चांद लगे, तो किवें उस पिंड का नाम एक रोशन होया, तो किस खानदान ने उसका नाम रोशन किया। बुरजदारा बाद बस्तियां अपने हुजम के इतबार से छोटी होती हैं, मगर अपने रुतबे और मकाम के इतबार से बहुत अहमियत इख्तियार कर जाती हैं। ज़िले हाफजाबाद की लब आब एक छोटी सी बस्ती जिसे यहाँ का हर शख्स बुरजदार के नाम से जाना जाता है, यही मकाम और सियत हासिल हैं। इसे ये मकाम ज़िले की सियासत व क़यादत के तोफ़ैल मिला है। इस बस्ती को तकरीबन 250 साल कबल बक्सी के पट्टी कबीले ने आबाद किया था। बक्सी की 5वीं पुश्त में महमूद हुआ था, जिसके आगे 3 बेटे थे, बहबल, अलियास और अहमद। इनमें से बहबल के आगे 2 बेटे थे, मस्ती और सुल्तान। इनमें से सुल्तान बेहतरीन रोज़गार और रकबे की तलाश में बहुमान से नकल मकानी करके निकला और बुरजदारी की मौजूदा बस्ती के रकबे पर ठहरा। चुनांचे इब्तदा इसका नाम उसी की निस्बत ठट्टा सुल्तान हुआ। सुल्तान का एक बेटा दारा हुआ, वहीं बाप की वफ़ात के बाद इस गांव का मालिक बना। अंग्रेज़ी ओहदे में या ज़मींदारों की पमैश या फाजती गरज से एक बुरुज तमीर किया गया था। चुनांचे हद्दो बंदोबस्ती अराजी के वक़्त गांव का नाम दारे की निस्बत से बुरजदारा रख दिया गया। वक़्त गुज़रने के साथ साथ अदारे का बेटा बख्तावर, बख्तावर का बेटा मोहम्मद यार, इसका बेटा राज मोहम्मद और इसका बेटा गुलाम अब्बास शाह के मालिक बनते रहे। क़याम पाकिस्तान से कबल 1920 के लगभग इस गांव की आबादी 460 अफराद पर मुश्तमिल थी, जो 58 घरों में मुकीम थी, और इस वक्त 3616 रुपये इसका सालाना मालिया वसूल होता था, जबकि राज मोहम्मद वल्द मोहम्मद भट्टी यहाँ का नंबरदार था। गुलाम अब्बास के दौर तक ये गांव अपने दूसरे हमसफीर देहातों की तरह एक आम सा गांव था। अलबत्ता गुलाम अब्बास की औलाद ने इसके शोहरत को 4 चांद लगा दिए। गुलाम अब्बास के 5 फर्जंद हुए, चौधरी मोहम्मद नवाज़, चौधरी मोहम्मद नज़र अब्बास, चौधरी मेहंदी हसन पट्टी, चौधरी लियाकत अब्बास पट्टी और चौधरी शौकत हजात पट्टी। इनमें से शौकत हजात लड़कपन में इंतकाल कर गया, जबकि चौधरी नज़र अब्बास का इंतकाल कुछ साल कबल हुआ था। ज़िया दौर हुकूमत में इस ख़ानदान के इलाकाई सियासत में कदम रखा और चौधरी मेहंदी हसन भट्टी ज़िला कौंसिल के मेंबर और बादशाह इसके वाइस चेयरमैन मुंतखब हुए। सियासत की इब्तदाई मरले तय करते हुए 2 सूबाई असम्बली की इंतखाबाती सियासत में दाखिल हुए और अपने मखसूस अवामी तर्ज के ज़रिए रवायती हरीफ के लिए चैलेंज बने। 1985 के गैर जमाती इंतखाबात में उन्होंने 21,244 वोट हासिल करके कामयाबी हासिल की। इनके मुकाबले के उम्मीदवारों राय मोहम्मद शफी खरल ने 13,256 वोट, सरफराज खान भट्टी तवेले वाली ने 13,006 वोट, मुमताज़ अहमद ने 35,046 वोट, सुल्तान खान ने 3146 और मंजूर अहमद ने 961 वोट हासिल किए थे। 3 साल बाद यानी 1988 में इन्होंने इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के उम्मीदवार की हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा लिया। इनके मद्दे मुकाबल अफजल हुसैन तारड़ PP और अरशाद हुसैन NPP खर थे। इस मरतबा चौधरी मेहंदी हसन भट्टी 62,966 वोट लेकर कामयाब रहे। इनके मुखालफ चौधरी अफजल हुसैन तारड़ को 24,670 वोट हासिल हुए थे। 1990 के इंतखाबात में चौधरी मेहंदी हसन भट्टी ने तीसरी कामयाबी हासिल की।
انہوں نے 34,319 ووٹ حاصل کیے تھے، جبکہ ان کے مد مقابل سرفراز خان بھٹی 22,025 ووٹ حاصل ہوئے تھے۔ ان انتخابات نے علاقے کی سیاست کا رخ ہی بدلنے میں اہم کردار ادا کیا۔ چودھری افضل حسین تارڑ اور مہندی حسن بھٹی اور انتصار بھٹی ایک ہی جماعت مسلم لیگ میں شامل ہونے کے باوجود علاقائی سطح میں متعدد دھڑوں میں تقسیم تھے۔ چنانچہ جو افضل حسین تارڑ اپنے قریبی رشتہ دار رجسٹرڈ ریٹائر رفیق تارڑ کی وساطت سے نواز شریف کے قریب ہوتے چلے گئے، تو مہندی حسن بھٹی مسلم لیگ نون سے دور ہوتے گئے۔ چنانچہ 1992 میں نواز شریف کی برطرفی کے ساتھ ہی وہ مسلم لیگ کو چھوڑ کر منظور بھٹو کے ساتھ ہو گئے اور اس حمایت کے بدلے میں حافظ آباد کو ضلع اور پنڈی پٹیوں کو سب ڈویژن بنوانے میں کامیاب ہو گئے۔ چنانچہ ان تبدیلیوں کے نتیجے میں یہاں کی عوام کی سہولت اور موقع میں بھی اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ان حالات میں چودھری مہندی حسن بھٹی صوبائی اسمبلیوں کی سیاست سے مزید ترقی کر کے قومی اسمبلی کی سطح کی طرف چلے گئے اور 1993 کے انتخابات میں پیپل پارٹی کے امیدوار کے طور پر چودھری افضل حسین تارڑ کے مد مقابلے کھڑے ہوئے۔ ان کو 57,066 ووٹوں کے مقابلے میں 81,275 ووٹ لے کر پہلی مرتبہ قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ اسی دوران صوبائی اسمبلی کی نشست پر ان کے بھائی چودھری نذر عباس بھٹی منتخب ہوئے۔ بعد ازاں وہ وزیر اعلیٰ کے مشیر بھی رہے۔ اگلی مرتبہ یعنی 1997 کے انتخابات میں ان دونوں بھائیوں کو لیگی امیدوار کے مقابلے میں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 2001 کے انتخابات میں یہ خاندان پیپل پارٹی کو خیرباد کر مسلم لیگ میں شامل ہو گئے اور ضلع کے 2 قومی اور 3 صوبائی اسمبلیوں پر اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ ان انتخابات میں چودھری مہندی حسن بھٹی حافظ آباد اور چودھری لیاقت عباس بھٹی پنڈی پٹھی کے حلقے سے قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے، جبکہ چودھری مہندی حسن بھٹی کے فرزند چودھری شوکت علی بھٹی صوبائی اسمبلی کے عہدے پر فائز ہوئے۔ ضلع حافظ آباد کی تاریخ میں وہ پہلی شخصیت ہیں جو وزارت کے عہدے پر منتخب ہوئے۔ پنجاب کی ثقافت کے فروغ کے لیے انہوں نے جوش و جذبے سے کام کیا۔ اسی عرصے کے دوران یعنی 2005 میں چودھری نذر عباس بھٹی مرحوم کے فرزند چودھری مبشر عباس بھٹی ضلع ناظم حافظ آباد کے عہدے پر فائز ہوئے۔ وہ اس خاندان کے واحد افراد ہیں جنہوں نے بیرون ملک تعلیم حاصل کی۔ 2018 کے انتخابات میں چودھری شوکت علی بھٹی تحریک انصاف کی طرف سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ جو دیکھا جائے تو برج داروں کو ضلع کی سیاست کا مرکز و محور کی حیثیت حاصل ہو چکی ہے۔ اسی سبب کئی صوبائی اور قومی سطح سے سیاسی شخصیات تشریف لاتی رہی ہے۔ ان سے زیادہ قابل ذکر سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو ہیں۔ اس موضع کا رقبہ 1853 ایکڑ اور آبادی 707 افراد پر مشتمل ہے، جو 109 مکانوں پر رہائش پذیر ہیں۔ جہاں ایک مسجد، ایک قبرستان، لڑکے اور لڑکیوں کا ہائی اسکول، ہسپتال، ڈسپنسری، حیوانات دفتر زراعت موجود ہیں۔ راج محمد بھٹی، غلام عباس بھٹی اور چودھری نذر عباس بھٹی ماضی میں یہاں کے سرکردہ افراد شمار ہوتے تھے، جبکہ موجودہ دور میں چودھری مہندی حسن بھٹی، چودھری لیاقت عباس بھٹی، چودھری شوکت علی بھٹی، چودھری مبشر عباس بھٹی اور چودھری سکندر نواز بھٹی یہاں کے سرکردہ اہم افراد میں شمار ہوتے ہیں۔ چودھری مہندی حسن بھٹی کے بھتیجے اور چودھری مبشر عباس بھٹی کے بھائی چودھری میجر ندیم عباس بھٹی بلوچستان میں دہشت گردوں کے حملے میں شہید ہوئے۔